إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير قابل احترام حاضرين جمعہ تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جد بہ درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ اور وسیلہ ہے اور جن پر درود و سلام انسان کی دنیا و آخرت کی کامیابی دلانے والا ایک بہترین عمل ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین اللہ کا شکر اللہ کا احسان اور اسی کی بڑائی اور اسی کی تحمید و توصیف ہے کہ اس نے ہمیں یہ بابرکت دن ایام العشر کہ جن دنوں کی قسم اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں لی ہے کہا والفجر وليال العشر اللہ کی تعریف ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے بابرکت دن ہمیں نصیب کیے لیکن عمومی طور پر ان دنوں کو لے کر کے عوام میں بڑی غفلت پائی جاتی ہے یہ دن اتنے عظیم ہیں اتنی فضیلت والے اتنے بابرکت دن ہیں کہ ان دنوں کو قرآن و حدیث کی روشنی میں رمضان کے آخری عشرے سے کہیں زیادہ فضیلتیں حاصل ہیں اگر رمضان کے آخری عشرے کی راتوں میں شب قدر نہ ہوتی
इतने अजीम दिन अल्लाह ताला ने हमें नसीब किए, इस पर अल्लाह की बड़ाई किबरियाई अल्लाह की हमद व सना यकीनन बनती है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। मौजूद हाजरी, अल्लाह ताला ने अपनी तारीफ व तौसीफ के लिए जो कलिमात इख्तियार किए हैं उन कलिमात में एक बड़ा ही बाबरकत कलिमा कलिमा तकबीर अल्लाहु अकबर, ये बड़ा ही अजीम कलिमा है, ये बड़ी ही जामे दुआ वाला कलिमा है, इसके बड़े मानी हैं, इसके बड़े तकाजे हैं। ये कलिमा इंसान को उसकी जिंदगी की हकीकत बताता है, ये कलिमा पूरी दुनिया की हकीकत को उसके सामने उजागर करके रख देता है कि अल्लाहु अकबर अल्लाह ताला सबसे बड़ा है। मज़ा हाजरीन, कुरान मजीद में अल कबीर अल मुताल भी है। कबीर का माना होता है बड़ा, अकबर का माना होता है सबसे बड़ा, बहुत बड़ा। आमतौर पर अरबी जबान में यह कलिमा अकबर ऐसे इस्तेमाल होता है कि फलां अकबर मिन्हु, कि फलां उससे बड़ा है, फलां उससे बड़ा है। किसी और से किसी और को बड़ा बताने के लिए अकबर का लफ्ज इस्तेमाल होता है, लेकिन यहां पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाहु अकबर का जो कलिमा इस्तेमाल किया, अल्लाह ने शरीयत में इस कलिमे को जो मकाम अता किया अल्लाहु अकबर, ये बताने के लिए कि अल्लाह किससे बड़ा है इसका जिक्र नहीं हुआ, बल्कि ये जिक्र हुआ है कि अल्लाह सबसे बड़ा है। दुनिया में जितनी चीजें हों, कायनात में जितनी चीजें हों, इंसान के दिमाग में जितनी चीजों का गुजर हो सकता हो, जो वो सोच सकता हो, जो उसके लिए मुमिद मुआविन साबित हो सकते हो, उन सब को ख्याल कर ले तो उन सब से कहीं बड़ा, उन सब से कहीं ऊंचा, उन सब से कहीं बाबरकत अल्लाह ताला है। अल्लाहु अकबर, उससे बड़ा कोई नहीं है। मसाजरीन, इस कलिमे की अजमत को समझते हुए, इस कलिमे के माने को समझते हुए बंदा जब अल्लाह की ये तारीफ करे, अल्लाह की तौसीफ करे, अल्लाहु अकबर का कलिमा इस्तेमाल करे, तो ये एक ऐसा ऐलान है बंदे की तरफ से, एक ऐसा ऐलान है कि पूरी दुनिया में खुले तौर पर बरमला तौर पर ऐलान करता है अल्लाहु अकबर कि अल्लाह सबसे बड़ा है। चाहे जितने माबूदान बातिला हो, चाहे जितनी ताकतें हों, चाहे जितनी मखलूकात हों, सब उसके मातहत हैं, सब उसके मोहताज हैं, सब उससे कमजोर है, उससे बड़ा कोई और नहीं हो सकता। मौजूद हाजरीन, अजान के कलिमात पे गौर करें। अजान के कलिमात जिसको अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सबसे बुलंद आवाज वाले को पुकारने के लिए कहा, सबसे अच्छी आवाज वाले को दावत दी, सबसे ऊंची आवाज वाले को दावत दी और ये ऐलान करवाया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये पूरी दुनिया के लोगों के सामने ऐलान एक मुअज्जिन खड़ा होकर करता है कि अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। मसल हाजरीन, ये दिन भी ऐसे हैं, ये अय्यामुल अश्र एक ज़िलहिज्जा से लेकर के 10 ज़िलहिज्जा तक ये ऐसे बाबरकत दिन है कि इसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाहु अकबर तकबीर की खास तौर पर ताकीद बयान की है कि इन दिनों में अल्लाह ताला की तकबीर और बड़ाई होनी चाहिए, अल्लाह की अजमत को बंदा महसूस करे, अल्लाह की अजमत को बंदा अपने दिल में महसूस करने की कोशिश करे, अल्लाह की बड़ाई पर यकीन रखे, अल्लाह की किबरियाई पर यकीन रखे और इसका ऐलान करे। उठते बैठते चलते फिरते घरों में बाजारों में हर जगह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ये अल्लाह की बड़ाई बुलंद करता रहे। सहाबा इकराम के ताल्लुक से आता है, क्यों इन आश्रे में
एक ज़िलहिज्जा से लेकर के 10 ज़िलहिज्जा तक इन दिनों में, बल्कि उससे आगे बढ़ के 13वीं तारीख के सूरज के ग़ुरूब होने तक इस तकबीर का ख़ुसूसी तौर पर एहतमाम करते, बल्कि वो खास तौर पर इसी काम के लिए बाजार को चले जाते कि बाजार में खरीदो फरोख्त बाजार वालों को मशगूल कर देती है, अल्लाह की तकबीर से अल्लाह के जिक्र से काफिल हो जाते हैं, ये इसी काम के लिए बाजारों को निकलते जाकर के बाजारों में बावाज़े बुलंद अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह की बड़ाई का कलिमा बुलंद करते, बाजार वालों को याद आता, बाजार वाले कलिमा कहते, बाजार गूंज उठा करता था। तुम्हारे साजरीन इतने बाबरकत इतने अजीम दिनों में अल्लाह ताला ने जो कलिमा इख्तियार किया, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जिस कलिमे को कसरत से जिक्र करने का हुक्म दिया, यह है अल्लाह अकबर। मौजूद हाजरीन इस अल्लाह अकबर अल्लाह की किबरियाई को अपने दिलों में महसूस करें, अपनी अपने दिमाग में जितने ख्यालात आ सकते हों, जितनी ताकतें आ सकती हों, इंसान चाहे जितना ताकतवर सलाहियत वाला हैसियत वाला पैसे वाला अपने मकाम मर्तबे वाला क्यों ना हो, जब अल्लाह अकबर उसकी जबान से निकलता है तो इकरार है इस बात का कि मैं मोहताज हूं, मैं फकीर हूं, मैं नादार हूं, अल्लाह के सामने मेरी कोई हैसियत नहीं है, अल्लाह सबसे बड़ा है। जब तक इंसान अपने दिल में अपनी कमजोरी को अपनी कमी को महसूस ना करे, तब तक अल्लाह अकबर के सही असरात उसकी जिंदगी पर उसके अमल पर रोनमा नहीं हो सकते। अल्लाह अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है, अपनी जात के एतबार से भी, अपनी ताकत और कुदरत के एतबार से भी, अपने कदर और मंजिलत के एतबार से भी, अपने इज्जत और जलाल के एतबार से भी, अपनी ताकत और अपनी तरफ से जो काम कर ले उसे कोई रोकने वाला नहीं है, इस एतबार से भी हर हर एतबार से अल्लाह ताला की जात सबसे बड़ी है, यह ऐलान अल्लाह अकबर में पाया जाता है। और मौजूद हाजरीन जब इस मानी को समझते हुए, इन तमाम मानी को जानते हुए कि जब मैं अल्लाह अकबर कहूंगा तो अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, जब ये जबान से मेरे कलिमात निकलेंगे इस यकीन के साथ इस एतमाद के साथ, तो इस दिल को जो सुकून हासिल होगा, अल्लाह पर जो यकीन बढ़ेगा, अल्लाह पर जो भरोसा होगा, अल्लाह ताला दिल को जो इत्मीनान देगा, यकीनन एक मुसलमान एक मोमिन बंदा इसको महसूस कर सकता है, कोई और उसको महसूस नहीं कर सकता। और जब पूरे यकीन के साथ इस कलिमे को अल्लाह अकबर को पढ़े तो अल्लाह ताला से उसे एक बेहतरीन उम्मीद बन जाती है, अल्लाह ताला से उस पर एक उम्मीद बांध लेता है, अल्लाह से एक रिश्ता वो जोड़ लेता है, अल्लाह के वो करीब हो जाता है, अल्लाह से अपने आप को करीब महसूस करने लगता है। मौजूद हाजरीन जब बंदा अल्लाह अकबर के कलिमात कहे, अपनी जिस हालत में क्यों ना हो, खुशहाली के हालात में हो, तंदरुस्ती के हालात में हो, गरीबी में हो कि मालदारी में हो, तंदुरुस्ती में हो कि सेहत में हो कि बीमारियों में हो, हर एतबार से अल्लाह अकबर का कलिमा कहता है, अल्लाह से अपना ताल्लुक जोड़ ले, अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक बांध ले, तो वो इस बात पर यकीन रखे कि अल्लाह ताला इस बात से भी बड़ा है कि उसको बेयार मददगार छोड़ दे। अल्लाह अपने बंदे के पुकारने वाले की पुकार पर जरूर उसकी दुआ को सुनने वाला, उसकी दुआओं को लब्बैक कहने वाला और उसकी दुआओं को उसकी मांगों को पूरा करने वाला है, और अल्लाह इससे बड़ा है कि कोई बंदा उसके दरबार में हाथ उठाए और उसको खाली हाथ वापस लौटा दे। इस एतमाद के साथ बंदा अल्लाह ताला को पुकारता है, इस एतमाद के साथ अल्लाह ताला की तकबीर वो बंदा बयान करता है। तो मौजूद हाजरीन जिस बंदे को अल्लाह पर जितना यकीन होगा, अल्लाह का इल्म जितना ज्यादा उसे होगा, अल्लाह के अस्माओ सिफात जितना ज्यादा वो पहचानेगा, अल्लाह के ताल्लुक से जितना ज्यादा वो शरीयत का इल्म रखेगा, उतना ही ज्यादा यकीन और ईमान के साथ अल्लाह ताला को दुहाई देगा, अल्लाह ताला को पुकारेगा, अल्लाह की बड़ाई बयान करेगा, तो अल्लाह ताला को अपने सामने महसूस करेगा। मौजूद हाजरीन यही एहसान का दर्जा है, यही एहसान का दर्जा है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अंतअबुदल्लाह कअन्नका तराह, कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। यह कब हासिल हो सकता है, ये कब इंसान को नसीब हो सकता है, जब अल्लाह की मारिफत उसके पास हो, अस्मा और सिफात की मारिफत उसके पास हो, अल्लाह को अच्छे से वो जानता हो, अल्लाह पर उसका ईमान यकीन मजबूत हो, तभी जा करके
احسان کے درجے تک وہ پہنچ سکتا ہے کہ وہ ایسے عبادت کرے گویا وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے. اور معزز حاضرین، جب بندہ تکلیفوں میں اللہ کو پکارے، اللہ اکبر کا کلمہ بلند کرے، اللہ اکبر کہے، اللہ تعالیٰ اس کی مدد کر دے، مشکلوں سے اسے نکال دے، بیماریوں سے اسے نجات دلا دے، اس کی مشکلوں کو دور کر دے، اس کا ایمان اور بڑھتا ہے، اس کا یقین اور بڑھتا ہے، محبتیں اور بڑھتی ہے، اللہ کی طرف اور لپکتا ہے، اللہ کی طرف اور اس کو خواہش پیدا ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی مدد آنے پر اللہ تعالیٰ سے بندہ قریب سے قریب ترین ہونے لگتا ہے. اگر اللہ نے مقدر کیا ہو، اللہ نے اس کے حق میں کوئی تکلیف لکھی ہو، اللہ نے اس کے لیے جنتیں رکھی ہو، اللہ نے آخرت کا اجر و ثواب اس کے لیے تیار کر رکھا ہو، دنیا میں ظاہری طور پر اس کی مدد نہ ہو، تو ایسی صورت میں بھی بندے کے ایمان میں مزید اضافہ ہوتا ہے. اس کے دل میں خوف لگتا ہے کہ کہیں مجھ سے گناہ تو نہیں ہو گئے، کہیں مجھ سے نافرمانی تو نہیں ہو گئی، کہیں میرے گناہ آ کر کے میری اس دعا کے درمیان آڑ تو نہیں بن گئے. وہ اللہ کی طرف مزید لپکتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف مزید آتا ہے، روتا گڑگڑاتا ہے، ہر حال میں اللہ تعالیٰ ہی کی طرف بندہ لوٹتا ہے. اس وقت جب اس کو اللہ اکبر پر پورا یقین ہو کہ اللہ سب سے بڑا ہے، وہ اگر مدد کرے اس کی مدد کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور اگر وہ مدد نہ کرے تب انسان اپنی غلطی، اپنی کمی، اپنی کوتاہی کی طرف نظر دوڑانے لگتا ہے. تو معزز حاضرین، اتنے عظیم کلمات کے ذریعے ان دنوں کو آباد رکھنا چاہیے، اتنے عظیم کلمات کے ذریعے ان دنوں کو آباد رکھنا چاہیے، اور خصوصی طور پر اس لفظ کبیر کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں العلی کا لفظ استعمال کیا. العلی یعنی سب سے بلند، سب سے بڑا، سب سے بلند، سب سے بڑا، تاکہ اللہ تعالیٰ پر بندے کا یقین اور مضبوط ہو، وہ اپنے اللہ کو اور قریب سے پکارے، اپنے عمل کی طرف اور توجہ کرے، اپنے آپ کو اور سدھارنے کی کوشش کرے. معزز حاضرین، جب ان تمام چیزوں کا بندے کو پتہ ہو تو یقیناً ایک مسلمان کے زبان پر اللہ کا ذکر آ جاتا ہے. اللہ کے ذکر سے ہمیشہ اس کی زبان تر رہتی ہے، ہمیشہ اللہ کی بڑائی میں لگا رہتا ہے، ہمیشہ اللہ کی کبریائی میں لگا رہتا ہے، کیونکہ اس کے دل کو یقین ہے کہ اللہ سے بڑی کوئی اور ذات نہیں ہے، وہ جو چاہے کر دے، کوئی اسے روکنے والا نہیں ہے، اور جب وہ روک دے تو کوئی ذات اسے دینے والی نہیں ہے. اور معزز حاضرین، یہ ایسا کلمہ ہے اللہ اکبر، ایسا عظیم کلمہ، ایسی عظیم دعا کہ جب اس کا ذکر ہو تو شیطان اپنے آپ کو کمزور، حقیر، ذلیل محسوس کرنے لگتا ہے. اللہ اکبر کے نزدیک، اللہ اکبر کے کلمے پر شیطان اپنے آپ کو ذلیل محسوس کرنے لگتا ہے. کیا مثال کم ہے کہ جب مؤذن کھڑا ہو کر کے اللہ کی نماز کی طرف بندوں کو بلانے لگے، اللہ اکبر اللہ اکبر کے کلمات کہنے لگے، تو کیا فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام؟ فرماتے ہیں کہ شیطان پلٹ کر کے ایسے بھاگتا ہے، ایسے بھاگتا ہے کہ ڈر کے مارے اس کی ہوا خارج ہوتی رہتی ہے، ہوا خارج کرتے ہوئے زور سے شیطان پلٹ کے بھاگتا ہے. یہ کلمہ اللہ اکبر میں اللہ تعالیٰ نے ایسی تاثیر، ایسی عظمت رکھی ہے کہ اس کلمے کے ساتھ شیطان کبھی ٹہر نہیں سکتا. تو معزز حاضرین، اتنا عظیم ذکر کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان دنوں میں حکم دیا ہے. تو کثرت سے اللہ کی بڑائی بیان کریں، اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا، یا اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. ان کلمات کو بکثرت اپنی زبان سے کہتے رہے، یہ کوئی معمولی کلمات نہیں ہے، یہ دلوں کے اندر جو عقیدہ ہم نے رکھا ہے، دلوں کے اندر جو اطمینان یقین اللہ کی ذات پر ہمیں ہے، یہ وہاں سے اس جڑ سے نکلنے والی کلمات ہے. اگر وہاں سے نکلیں گے انسان کی زندگی پر بڑا اثر رکھیں گے، اس کی زندگی کو بابرکت بنا دیں گے، ورنہ اگر یہ زبانی خرچ اگر ہو جائے، صرف زبان سے نکلنے والے کلمات ہوں جس کا دل سے کوئی تعلق نہ ہو، جس کا دماغ سے کوئی تعلق نہ ہو، تو یاد رکھیں کلمات ایک طوطے کی رٹ کی طرح ہیں، اور کوئی انسان کی زندگی پر اثر اور انسان کی زندگی پر کوئی برکت کا سبب نہیں بنتے. تو معزز حاضرین، اس کلمے کی عظمت کو سمجھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ نے شریعت مطہرہ میں کئی ایسے مقامات رکھے ہیں جہاں پر اللہ اکبر اللہ اکبر اس کلمے کو کہنا مسنون قرار دیا. ایک مثال میں نے آپ کے سامنے اذان کی رکھی کہ اذان میں سب کے سامنے بندہ اعلان کرتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر شہادت لا الہ الا اللہ، شہادت محمد رسول اللہ، پھر نماز کی دعوت، پھر ختم کرتا ہے اسی بات پر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ. یہ بہترین اعلان ہے،
और इससे बड़ी तौहीद का ऐलान क्या होगा, इससे बड़ी तौहीद का ऐलान क्या होगा कि मनारे की बुलंदी पर चढ़कर बंदा पूरे मजमे के सामने ऐलान लगाए कि अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह, इससे बड़ा कोई ऐलान नहीं हो सकता। और इसी तरीके से जब ज़बह करना हो तब यह सुन्नत है कि अल्लाहु अकबर कहा जाए, इसी तरीके से जब किसी बुलंदी पर चढ़े तो अल्लाह के नबी की सुन्नत थी अल्लाहु अकबर कहा करते थे। गरज यह कि दसियों जगह ऐसी हैं जहां पर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाहु अकबर कहने को सुन्नत करार दिया। तो मस्जिद हाजरीन अल्लाहु अकबर कहते हुए इस माने को अपने जहनो दिमाग दिलो दिमाग में रखने की कोशिश करें कि अल्लाह सबसे बड़ा है तो आपकी अपनी जात से बड़ा है, आपकी अपनी ख्वाहिशात से बड़ा है, आपकी अपनी ताकत से बड़ा है, आपके अपने पहुंच से बड़ा है, आपके अपने मरतबे से बड़ा है, पूरे दुश्मन की ताकतों से बड़ा है। दुश्मन हजार मकर फरेब कर ले उनसे कहीं ज्यादा अल्लाह ताला बड़ा है। इस यकीन और ईमान के साथ बंदा अगर पढ़ ले तो यही अल्लाहु अकबर जंग के मैदान में सबसे कारगर हथियार बनता है। जंगे उहद में जब नबी करीम अलैहिस्सलाम को जख्म पहुंचे, अबू सुफियान हुबल की, अबू सुफियान लात उज़्ज़ा की बुलंदी बयान करने लगा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यही कहा कि कहो अल्लाहु अकबर व अजल, अल्लाह की बुलंदी का कलिमा बुलंद करो, और कयामत से पहले, कयामत से पहले अल्लाह ताला इसी कलिमे तकबीर के जरिए एक बहुत बड़े किले को फतह कर देंगे। तो मौजूद हाजरीन इस कलिमे की अजमत को समझने की कोशिश करें, इसके मानी को अपने दिलों में पेवस्त करने की कोशिश करें, पूरे यकीन और ईमान के साथ इस कलिमे को कहें और अल्लाहु अकबर कहते हुए इस मानी को अपने जहन और दिमाग में रखें तो ये माना अपने अंदर, ये कलिमा अपने अंदर बड़े तासीर रखता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस कलिमे को हमें समझने और इसके पूरे मानी को समझते हुए इस कलिमे को हमें दोहराने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। अकूलु कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन لذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معزز حاضرين अल्हम्दुलिल्लाह ये अय्यामुल अश्र चल रहे हैं, अशरतुल हिज्जा हैं, चारशंबे को ईद है। इन दिनों में कसरत से अल्लाह का जिक्र करें, खुसूसी तौर पर 9 तारीख की फजर की नमाज से तकबीर का ख़ास तौर पर एहतमाम करना चाहिए। यौम अरफा 9 तारीख की सुबह से लेकर के 10 तारीख ईद वाला दिन, 11वीं तारीख, 12वीं तारीख, 13वीं तारीख, 13 तारीख के सूरज के गुरूब तक आपको कसरत से अल्लाह का जिक्र करना है, अल्लाह को कसरत से याद करना है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। कसरत से आप जिक्र करें, कसरत से आप अल्लाह की बड़ाई बयान करते रहें। यह अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म है, आपकी सुन्नत है, आपका अमल है, सहाबा इकराम का अमल रहा है। नमाजों के बाद हो, अपने घरों में हो, अपने मजलिसों में हो, बाजारों में हो, जहां भी रहें, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह की बड़ाई हमेशा बुलंद करते रहें। ये चीज़ अल्लाह ताला को बड़ी पसंद है। और मौजूद हाज़रीन यौम अरफा का रोज़ा, ईद से एक दिन पहले का रोज़ा, इसका ख़ास तौर पर एहतमाम करें, क्योंकि इस रोज़े की बड़ी फजीलत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान की कि जिस वक्त हाजी तमाम किताम अरफा में जमा होंगे, अरफा हमारे लिए नवी तारीख के एतबार से अगर होगा तो आप देखें कि उस दिन अगर कोई बंदा रोज़ा रख ले तो उस रोज़े के ताल्लुक से नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला से मुझे उम्मीद है कि उस एक रोज़े के बदले अल्लाह ताला बंदे के 2-2 साल के गुनाहों की मगफरत करेंगे, 2 साल के गुनाहों की माफ़ी होगी। तो इस रोज़े का ख़ास तौर पर एहतमाम करें, ईद से एक दिन पहले इस रोज़े का एहतमाम करें, इस रोज़े को ज़रूर रखें, वरना इन दिनों में, इन 10 दिनों में रोज़े अगर कोई रखना चाहे तो वह भी एक नेक अमल है। इन दिनों के नेक अमाल अल्लाह ताला को बड़े पसंद हैं। एक बात कह के मैं अपनी बात खत्म करूं कि देखें इन दिनों के नेक अमाल अल्लाह को बड़े पसंद हैं। इससे आम तौर पर इंसान के जहन में ये जाता है या ये बात आती है कि नफल काम बड़े पसंद होंगे, नफल नेकियां करनी चाहिए। मौजूद हाजरीन नफल से कहीं ज्यादा अफजल, नफल से कहीं ज्यादा अल्लाह को पसंदीदा फर्ज है, फर्ज की पाबंदी करें, फ़र्ज की पाबंदी करें। बाजमात नमाज फ़र्ज है, उसकी पाबंदी करें, बाजमात नमाज पढ़ा करें। और नफल फ़र्ज के बाद का दर्जा है,
فرض میں بندہ اگر کوتا ہو تو اس کا نفل اسے بہت زیادہ فائدہ نہیں پہنچائے گا. فرض میں اگر بندہ مکمل ہے تو اس کے نفل اس کو اللہ سے قریب کرنے کا, اللہ سے اور نزدیک کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں. اپنے فرائض کی کوتا, اپنے فرائض کی انجام دہی میں کوتا ہی نہ کریں. اپنے فرائض اللہ تعالیٰ نے جو آپ پہ فرض کیے ہیں اسے ضرور ادا کریں, چاہے وہ آپ کے گھریلو فرض ہو بیوی بچوں کو لے کر کے, پڑوسیوں کو لے کر کے, یا آپ کے بزنس کے اپنے فرض ہوں کہ جس میں حلال و حرام کی تمیز آپ کو کرنی ہے, کسی کو دھوکہ نہیں دینا ہے. ان تمام کا پورا پورا خیال رکھیں, کیونکہ فرائض ہر ایک پر ہیں, ہر ایک پر فرض ہے کہ وہ کسی کو دھوکہ نہ دے, کسی کو گالی نہ دے, کسی کو تکلیف نہ پہنچائے, اور اپنے فرائض کی ادائیگی کرے, اپنی بیوی بچوں کا خیال رکھے, والدین کی خدمت کرے, والدین کو ناراض نہ کرے, والدین کو نہ رلائے, وغیرہ وغیرہ. جتنے فرائض ہیں وہ تمام فرض سب سے پہلے آتے ہیں, اس کے بعد نفل کا مسئلہ ہے. تو عام طور پر لوگوں کے ذہنوں میں یہ آتا ہے کہ ان دنوں کے نیک اعمال سے مراد سبحان اللہ کہہ لینا, الحمدللہ کہہ لینا, اللہ اکبر کہنا, یہ تمام ہیں. لیکن بندہ فرائض میں کمی کر کے ان کی طرف توجہ دے تو اسے بہت زیادہ فائدہ نہیں ہوگا. فرائض کی ادائیگی کرے اور اس کے بعد اس کو آپ انجام دیں. اور مجھے صادری, دسویں تاریخ کو عید ہوتی ہے, عید کی اپنی سنتیں ہیں. عید کو آتے ہوئے اچھے کپڑے پہننا, غسل کر کے آنا, خوشبو لگا کر کے آنا, اور عید الاضحیٰ میں بغیر کھائے کے آنا, جا کر کے قربانی کر کے قربانی کے گوشت سے کھانا, یہ چیزیں سنت ہیں. ان سنتوں کا خیال رکھے. اور عید کی سنت یہ ہے کہ عیدگاہ میں نماز ہونی چاہیے, عیدگاہ میں نماز پڑھنی چاہیے. اللہ کے نبی نے عیدگاہ میں ہمیشہ نماز پڑھی ہے. لیکن اگر حالات کے تحت عیدگاہ میں نماز کی حکومت سے اجازت نہ ملے تو اپنی مسجدوں کو غنیمت جانے, مسجدوں کو آئیں, مسجدوں میں آ کر کے, جامع مساجد میں آ کر کے عید کی نماز کا اہتمام کریں, اور آتے ہوئے تکبیر کہیں, جاتے ہوئے تکبیر کہیں, آتے ہوئے ایک راستے سے آئیں, جاتے ہوئے دوسرے راستے سے جائیں, ان تمام سنتوں کا اہتمام کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے لیے خیر و خوبی والی, برکتوں والی عید بنائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں قربانیوں کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ قربانیاں ہم سے قبول فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا الدين الذي هو عصمة أمرنا, وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير, والموت راحة لنا من كل شر. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على الخلفاء الأربعة وعلى الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.